अस्सलाम वालेकुम। आप उसामा गाजी यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मौलाना फजलुर रहमान पर उनके करीबी साथी सीनियर तरीन रहनुमा ने ऐसे ऐसे इल्ज़ामात लगाए हैं कि हैरान कुन है, और आज तक किसी ने मौलाना फजलुर रहमान के बारे में इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल नहीं किए और इस तरह के इल्ज़ामात नहीं लगाए जिस तरह के उनके सीनियर तरीन रहनुमा ने लगा दिए हैं। और ये कोई आम शख्सियत नहीं है। मौलाना अख्तर शिरानी ने JUI के जो सीनियर तरीन लोग हैं उनमें ये शामिल है। मौलाना अख्तर शिरानी कितने अहम आदमी हैं, आप इस बात से अंदाज़ा लगाइए कि ये इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के चेयरमैन भी रह चुके हैं और ये आला तरीन जो क़यादत है जमीयत उलमा इस्लाम की उसमें शामिल हैं। और इन्होंने कहा है कि मौलाना फजलुर रहमान झूठे हैं। झूठा कोई और लफ्ज़ नहीं, झूठा बल्कि झूठ का माहिर करार दिया है। और कहा है कि मौलाना फजलुर रहमान खुद सिलेक्टेड हैं। सिलेक्टेड, ये इमरान खान को कैसे सिलेक्टेड कह सकते हैं? और ये तक कह दिया है कि इमरान खान की बहुत सी पॉलिसी से हमें इत्तेफाक है, यानी JUI को इत्तेफाक है। फिर इसके साथ साथ वो ये भी कह रहे हैं कि इमरान खान 5 साल पूरे करेंगे। अब ये बातें बज़ाहिर तो ऐसे लगेगा कि इमरान खान का कोई हिमायती कह रहा है या तहरीक इंसाफ का कोई सीनियर रहनुमा कह रहा हो, लेकिन ये जमीयत उलमा इस्लाम के सीनियर तरीन रहनुमा हैं। अब आप देखिए कि इनके बयानात की तफसील बताने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि JUI और मौलाना फजलुर रहमान इस कदर परेशान है, इस कदर इन बयानात के बाद सख्ते में है कि फौरी तौर पर 24 दिसंबर को यह बताया जा रहा है कि हंगामी इजलास JUI का बुला लिया गया है कि हमारे साथ हो क्या गया है, ये क्या किया है। और फजलुर रहमान साहब की पार्टी लग रहा है कि टूट रही है। पहले हाफिज हुसैन अहमद साहब आए, उन्होंने इस तरह के बयान दिए कि ये सब मुफाहमत के लिए हो रहा है, ये अपने मफादात के लिए हो रहा है। अब एक और रहनुमा जो कि हाफिज हुसैन अहमद से भी शायद सीनियर कहे जाएंगे, मौलाना अख्तर शिरानी, उन्होंने इस तरह की बात कर दी है। तो अब किस किस को फजलुर रहमान साहब रोकेंगे, क्या करेंगे? और ये भी हाफिज हुसैन अहमद के साथ खड़े हो गए हैं। इन्होंने तो कहा है कि हम और दफातर बनाएंगे, ये किसी की जागीर नहीं है। ये पार्टी JUI के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान पर उन्होंने वाज़े तौर पर यह वार किया है कि ये किसी की जागीर नहीं है। वो तो इस चीज़ पर भी एतराज़ कर रहे हैं कि जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान का क्या मतलब है? फजलुर रहमान कोई अलग ग्रुप है, वो उनके नाम पर पार्टी हो कैसे सकती है? और ये सिलसिला रुकता नज़र नहीं आ रहा। और इस पर हुकूमत की तरफ से भी, फिरदौस आशिक अमान साहिबा की तरफ से भी बयान आ गया है। उन्होंने कहा कि सारा पोल खुल गया है फजलुर रहमान का, और ये क्या करते रहे हैं और ये सब कुछ क्या हो रहा है PDM में, ये सब बेनकाब हो गए हैं। और मौलाना अख्तर शिरानी ने अंदर की कहानी बता दिया कि ये तो अपने मफादात के लिए इकट्ठे हुए हैं और ये मुखासमती मुफाहमत के लिए इकट्ठे हुए, यानी अपने बचाने के लिए इकट्ठे हुए हैं PDM वाले, और PDM को भी उड़ा कर रख दिया है। अब उन्होंने ये कहा है कि मौलाना अख्तर शिरानी और कोयटा में, जिसको गढ़ कहा जाता है JUI का, वहां पर उन्होंने कहा कि ये जो कि इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के साबिक चेयरमैन है, जमीयत उलमा इस्लाम के सीनियर रहनुमा है मौलाना मोहम्मद खान शिरानी, उन्होंने कहा मौलाना फजलुर रहमान सिलेक्टेड हैं। और मौलाना अख्तर शिरानी ने यह भी कहा कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट यानी PDM के सदर खुद सिलेक्टेड हैं, तो वो इमरान खान को कैसे सिलेक्टेड करार दे रहे हैं? वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की कई पॉलिसियों से हमें इत्तिफाक है, हमें यानी JUI के लोगों को इत्तिफाक है। मौलाना अख्तर शिरानी का कहना था कि मौलाना फजलुर रहमान से हमेशा झूठ बोलने के मामले पर इख्तलाफ रहा। झूठ बोलने पर वो साफ कह रहे हैं कि मौलाना फजलुर रहमान साहब झूठे हैं और झूठ बोलते हैं। और यह भी कहा कि मौलाना फजलुर रहमान साहब झूठ के साथ झूठ बोलने के मामले पर इख्तलाफ रहा और आइंदा भी रहेगा, क्योंकि वो झूठ बोलने के माहिर हैं। सिर्फ झूठा नहीं कहा, झूठ बोलने का माहिर करार दे दिया है मौलाना फजलुर रहमान को। उफ उफ। और यह कहा कि मौजूदा PDM तहरीक जाती मफादात के लिए कायम हुई, क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट से डील के लिए फजलुर रहमान जल्द से जुलूस कर रहे हैं। एक और इल्ज़ाम यह लगा दिया है कि मौलाना फजलुर रहमान ये जो जल्द से जुलूस कर रहे हैं, ये एस्टेब्लिशमेंट से, फौज से डील के चक्कर में कर रहे हैं। वो डील चाहते हैं उनसे। अब एक तरफ केसेस भी हैं फजलुर रहमान के खिलाफ नैब में, और उनका अपना आदमी सीनियर तीन रहनुमा मौलाना अख्तर शिरानी, साबिक चेयरमैन इस्लामी नज़रियाती कौंसिल, उनके सीनियर तरीन रहनुमा, वो ये कह रहे हैं कि ये सब इसलिए हो रहा है, फजलुर रहमान जल्द से जुलूस कर रहे हैं क्योंकि वो एस्टेब्लिशमेंट से डील चाहते हैं अपने ज़ाती मफादात के लिए। इसके अलावा उनका कहना था कि जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान और जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान दोनों अलहदा ग्रुप हैं। कारकुनान JUI फे को नहीं बल्कि सिर्फ JUI पाकिस्तान को जानते हैं। उन्होंने फजलुर रहमान को अलग ही कर दिया है कि आप नहीं, इसका फे नाम कैसे रख दिया जमीयत उलमा इस्लाम का फजलुर रहमान का, या आपकी कोई ज़ाती जागीर है? आगे वो लफ्ज़ बोल रहे हैं। और उन्होंने कहा कि जमीयत उलमा इस्लाम के पुराने और नाराज़ कारकुनान को हिदायत की कि वो बलूचिस्तान भर में अलहदा दफातर कायम करें, और
کیونکہ جماعت کسی کی جاگیر نہیں، اور جو بھی ایسا خواب دیکھ رہا ہے وہ اس سلسلے کو بند کر دے اور خواب غفلت سے جاگ جائے۔ مولانا اختر شیرانی کا مزید کہنا تھا کہ جمعیت علماء اسلام پارٹی کسی کی جاگیر نہیں، یہ ہماری اپنی جماعت ہے، تو پھر علیحدہ گروہ کیوں بنائیں؟ فضل الرحمان پارٹی پر قابض ہیں، انہوں نے قابض کہہ دیا فضل الرحمان کو، ایک قبضہ گروپ کی طرح قابض ہیں، انہوں نے کہا ہے، میں نے نہیں کہا، یہ کوئٹہ میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے شیرانی صاحب نے کہا ہے فضل الرحمان پارٹی پر قابض ہیں، ان کا قبضہ ختم کروائیں گے۔ حافظ حسین احمد ہمارے ساتھی ہیں، ہمارا کارکنان سے رابطہ ہے، اور جد و جہد بھی جاری رہے گی، اور جد و جہد جاری ہے، ہر ضلع میں کارکنان متحرک ہوں گے اور دفاتر بھی قائم کریں گے۔ اب یہ تو کہا جا رہا تھا کہ نون لیگ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو رہی ہے، نون لیگ کے لوگ چھوڑ کر جا رہے ہیں، یہاں تو فضل الرحمان صاحب کے لوگ نہ صرف چھوڑ کر جا رہے ہیں، الگ دفاتر بنانے کی بات کر رہے ہیں، ان کو جھوٹا کہہ رہے ہیں، جھوٹ بولنے کا ماہر کہہ رہے ہیں، ان کو قابض کہہ رہے ہیں، ان کو سلیکٹڈ کہہ رہے ہیں، ان کو کہہ رہے ہیں کہ وہ ڈیل کرنا چاہتے ہیں جلسے جلوس کر کے، یہ سب ڈرامہ ہے، اور پی ڈی ایم کا تو انہوں نے پول کھول کے رکھ دیا ہے کہ یہ سب ڈرامے بازی ہو رہی ہے۔ اب مولانا صاحب کیا منہ دکھائیں گے؟ نہ صرف یہ کہ اپنے لوگوں کو، پی ڈی ایم والوں کو، کہ جی آپ کی تو اپنی جماعت کا یہ حال ہے، آپ ہمارے سربراہ پی ڈی ایم کے کیسے بن گئے ہیں، اپنا تو آپ حال دیکھ لیجئے وہاں کیا ہو رہا ہے اور کس قدر بدنامی ہو رہی ہے۔ اس وقت سب سے بڑی ہیڈ لائن یہ بنی ہوئی ہے۔ اب دیکھیے مولانا شیرانی کے پارٹی قیادت پر الزامات پر جے یو آئی نے اجلاس بھی بلا لیا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں جی یہ سب کیسے ہو گیا، اچانک کیسے ہو گیا، پتہ ہی نہیں لگ رہا۔ ان کے ترجمان کی طرف سے کہا جا رہا ہے یہ کوئی مسئلہ تو ان کا تھا نہیں، یہ تو ان کی قیادت پر اعتماد تھا فضل الرحمان کی، اور انہوں نے تو بلوچستان کے جو جے یو کی سربراہی ہے اس کے لیے الیکشن میں بھی حصہ لیا تھا، اب پتہ نہیں کیا ہو گیا، تو 24 کو اجلاس بلائیں گے۔ پہلے انہوں نے حافظ حسین احمد کو سائیڈ لائن کیا، انہوں نے بڑے زبردست بیان دیا، انہوں نے انڈیپینڈنس شو کی۔ اب مولانا شیرانی صاحب جو ہیں وہ بھی سامنے آ گئے ہیں، اور یہ بھی کوئی عام آدمی نہیں ہے، تو اب کس کس کا منہ بند کریں گے، کس کس کو روکیں گے، کس کس کو پارٹی سے نکالنے کی کوشش کریں گے؟ وہ تو اتنے ہم لوگ ہیں کہ اپنی پارٹی الگ بنا دیں گے، وہ کہہ رہے ہیں فضل الرحمان تو ایک قابض گروپ بنا ہوا ہے۔ اب معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب ڈاکٹر فردوس عاشقوان صاحبہ نے کہا ہے کہ مولانا خان شیرانی کے بیان نے پی ڈی ایم کا پول کھول دیا ہے اور حقائق چھپ نہیں سکتے۔ معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب فردوس عاشقوان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا ہے کہ پی ڈی ایم لیڈر نے قوم کو مولانا ڈیزل کا اصل چہرہ دکھا دیا ہے۔ اب یہ دیکھیے کہ مولانا اختر شیرانی کے حوالے سے کہہ رہی ہیں کہ انہوں نے، کہ اہم رہنما انہوں نے مولانا ڈیزل کا اصل چہرہ دکھا دیا ہے، جو اپنے ذاتی مفادات کے لیے گڈا اور گڈی کو استعمال کر رہا ہے۔ غالباً یہ ان کا اشارہ بلاول بھٹو اور مریم صاحبہ کی طرف ہے کہ مولانا ڈیزل کا اصل چہرہ دکھا دیا، جو اپنے ذاتی مفادات کے لیے گڈا اور گڈی کو استعمال کر رہا ہے، وہ اپنی بھاری قیمت وصول کرنے کے لیے عمران خان کے خلاف سازش کر رہا ہے۔ اور آپ اندازہ لگائیے کہ اب اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ 24 دسمبر کو یہ اجلاس میں کیا ہوتا ہے، لیکن یہ وقت تھا کہ جی او آئی اکٹھی ہوتی، اور وہ تو لانگ مارچ کی بات کر رہے تھے، وہاں جا کر دھرنا دینے کی بات کر رہے تھے۔ جب اتنے سینئر ترین لوگ اس طرح کی بات کریں گے تو پھر ظاہر ہے کہ اس کا مطلب ہے یہ اکیلے نہیں ہیں، بہت سے سینئر لوگ اس طرح سے سوچ رہے ہیں، اور مولانا فضل الرحمان صاحب کے لیے بہت مشکل ہو گئی ہے، اور پی ڈی ایم تو ساری کی ساری انحصار ہی کر رہی تھی لانگ مارچ کے لیے فضل الرحمان پر، ان کی جماعت پر، تو ان کی جماعت کے سینئر ترین لوگ جب یہ بات کر رہے ہیں تو کس طرح سے وہ ساری جماعت کو لے کر آ سکیں گے اور اس کو متحرک کر سکیں گے؟ ناممکن نظر آ رہا ہے۔ اور اسی لیے میں سمجھتا ہوں کہ اب تک کا سب سے بڑا جھٹکا نہ صرف مولانا فضل الرحمان کے لیے بلکہ پی ڈی ایم کے لیے بھی یہ ہے کہ اتنی اہم شخصیت نے ان کا پول کھول کے رکھ دیا ہے اور واضح الفاظ میں بڑے کلیئر بڑے الزامات لگا دیے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔